अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के हक के सवाल प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। आज की किस्त का सवाल ये है कि कैसे एक कश्ती हर तरह की मखलूक के जोड़े को ज़मीन के ऊपर तूफ़ान के दौरान रख सकती है। नाजरीन, इस सवाल का जवाब जानेंगे हम एक छोटे से वक्फे के बाद। आज की किस्त के सवाल में सवाल करने वाला ये ख्याल कर रहा है कि कश्ती एक जहाज़ थी और ये नामुमकिन है कि एक जहाज़ हर तरह की नस्ल और हर किस्म की मखलूक को ज़मीन के ऊपर उठा ले, क्योंकि तमाम जानदार जो ज़मीन पर नज़र आते हैं और हज़ारों इकसाम नस्लें और इकसाम, वो सवाल कर सकता है कि कैसे एक कश्ती तमाम जानी गई पैमाइश की इन इकसाम और नस्लों को उठा सकता है। हम वापस जाएंगे और देखते हैं कि खुदावंद ने कश्ती के मुतल्लिक क्या कहा, नूह को किन चीज़ों को कश्ती में साथ ले जाने का हुक्म दिया और कश्ती किस चीज़ से बनाई थी। पैदाइश 6:13-22 में बाइबल कहती है, और खुदा ने नूह से कहा कि तमाम बशर का खात्मा मेरे सामने आ पहुंचा, क्योंकि उनके सबब से ज़मीन जुल्म से भर गई। सो देख, मैं ज़मीन समेत उनको हलाक करूंगा। तू गोफर की लकड़ी की एक कश्ती अपने लिए बना, उस कश्ती में कोठरियां तैयार करना, बहुत ज़्यादा कमरे, और उसके अंदर और बाहर राल लगाना ताकि पानी इसमें ना आए, और ऐसा करना कि कश्ती की लंबाई 300 हाथ, लिहाजा इसकी लंबाई 300 हाथ थी, एक हाथ तकरीबन 55 सेंटीमीटर के करीब, लिहाजा एक अंदाजे के मुताबिक ये 150 मीटर है, और उसकी चौड़ाई 50 हाथ। हमने कहा 55 सेंटीमीटर एक हाथ, लिहाजा चौड़ाई तकरीबन 25 मीटर हुई। और उस कश्ती में एक रोशनदान बनाया और ऊपर से हाथ भर छोड़कर उसे ख़त्म कर देना, और उस कश्ती का दरवाज़ा उसके पहलू में रखना और उसमें 3 दर्जे बनाना, निचला, दूसरा और तीसरा। और देख, मैं खुद ज़मीन पर पानी का तूफ़ान लाने वाला हूँ ताकि हर बशर को जिसमें ज़िंदगी का दम है दुनिया से हलाक कर डालूं, और सब जो ज़मीन पर हैं मर जाएंगे। पर तेरे साथ मैं अपना अहद कायम करूंगा, और तू कश्ती में जाना, तू और तेरे साथ तेरे बेटे और तेरी बीवी और तेरे बेटों की बीवियां, और जानवरों की हर किस्म में से 2-2 अपने साथ कश्ती में ले लेना कि वो तेरे साथ जीते बचें। खुदावंद ने हर जानदार का जोड़ा रखने का हुक्म दिया, नर और मादा। मगर क्यों? क्योंकि खुदावंद जिंदगी बचाता है, वो आने वाले वक्त में नस्ल देंगे। उसने मजीद कहा, यहाँ मरकूम है, और परिंदों की हर किस्म में से और चरिंदों की हर किस्म में से और ज़मीन पर रेंगने वालों की हर किस्म में से 2-2 तेरे पास आएं ताकि वो जीते बचें, और तू हर तरह की खाने की चीज़ लेकर अपने पास जमा कर लेना, क्योंकि यही तेरे और उनके खाने का होगा। और नूह ने यूं ही किया जैसा खुदा ने उसे हुक्म दिया था, वैसा ही अमल किया। ये बात वाज़ेह है कि नूह अंदर जाएगा और हर किस्म की चीज़ यानी नर व मादा साथ लेगा। फिर एक और हुक्म है कि वो पाक जानवरों के साथ साथ जोड़े लेगा ताकि बाद में कुर्बानी गुजराने, लेकिन वो इन जानदारों के लिए खुराक भी लेगा जो वो खाते हैं। सवाल है, कश्ती कैसे तमाम जानदार उठा सकती है? जैसे खुदावंद ने नूह को कहा कि कश्ती बना जो कि 300 हाथ लंबी और 50 हाथ चौड़ी और 30 हाथ ऊंची। नाजरीन, हकीकत में जहाज साजी के माहिरीन ने यह दरियाफ्त किया है, ये पैमाइश उस जहाज के लिए बेहतरीन है जो पानी पर चलता है और मौजों के शदीद झटकों का सामना करता है और फिर भी नहीं डूबता। और उन्होंने तनासुब का आमिल 1.6 निकाला है, यानी लंबाई ज़रब चौड़ाई ज़रब गहराई का तनासुब भी। लिहाजा 1.6 जहाज बनाने का बेहतरीन तनासुब है। ये उस जहाज के लिए सबसे मौजू है जिस पर इतना बोझ हो जो पानी में से गुजरे, मौजों के शदीद झटकों का सामना करे। यकीनन उन्होंने और भी पैमाइश आजमाई, यानी 1.2, 1:2 और तबाही का सामना किया, लेकिन जैसे ये कश्ती बनी, ये इलाही हिकमत से बनी जो बाद में तमाम जहाज साजी के नजरियात का एक नमूना बन गई। सवाल करने वाले ने पूछा, कैसे कश्ती हर किस्म के जानदार उठा सकती है? नाजरीन, दरअसल इसकी बहुत सी वजूहात हैं। पहली,
جب خداوند نے نوح سے کہا کہ ہر قسم کا جاندار لے جو پانی کے بغیر نہیں رہ سکتا، اس لیے اس نے مچھلیوں کو شمار نہیں کیا۔ اس لیے ہر قسم کی مچھلیاں جیسے کہ شارک، ویل اور ہر طرح کا جاندار جو پانی میں رہ سکتا ہے، یہ کشتی سے باہر رہیں گے، وہ پانی میں زندہ رہ سکتے ہیں۔ خداوند ان جانداروں کو کشتی میں بھیجے گا جو پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے۔ بے شک مچھلیاں پانی میں رہ سکتی ہیں، اور میں نے اپنی گزشتہ قسط میں کہا تھا کہ ثبوتوں کی بنا پر یہ ثابت ہوا ہے کہ تباہی عالمی نوعیت کی تھی، کیونکہ پہاڑوں کی بلندیوں سے مچھلیوں کی باقیات ملی تھیں جو کہ زمینی کٹاؤ کے باعث مر چکی تھیں، لہذا تباہی نے زمین کی پرت پر فتح پائی اور کچھ مچھلیوں کو دفن کر دیا، مگر بہت سی مچھلیاں پانی میں زندہ رہ چکی تھیں۔ اور آپ میں سے جو لوگ جانتے ہیں زمین پر موجود جانداروں میں سے وہ جو پانی میں رہ سکتے ہیں ان کی شرح 60% ہے، اور باقی 40% وہ جاندار ہیں جو پانی کے بغیر نہیں رہ سکتے، لہٰذا آپ ان 60% کے بارے میں بات کر رہے ہیں جو پانی میں زندہ رہ سکتے ہیں، لہٰذا ان کے کشتی میں داخل ہونے کی ضرورت نہیں تھی، اس لیے جو جاندار کشتی میں داخل ہوئے وہ صرف 40% تھے۔ دوسرا خیال یہ ہے کہ خداوند نے نوح کو ہر نسل کا جوڑا لینے کا نہیں کہا بلکہ ہر قسم کا جوڑا لینے کو کہا۔ حیوانات کے مطالعے میں، خاص کر زوالوجی کی شاخ میں، زمین پر نسلیں اور اقسام ہیں۔ ہر اقسام نسلی گروہوں کی نمائندگی کرتے اور انہی گروہوں میں بے شمار گروہ اور نسلیں ہوتی ہیں، اسی لیے نوح ہر قسم میں سے نر و مادہ لیتا، نہ کہ صرف نسلوں سے، یعنی وہ ہر قسم سے نر و مادہ لیتا نہ کہ صرف کسی خاص نسل سے۔ جو رہ جائیں ان کے جوڑے ہوں گے اور کشتی میں سے نکلنے کے بعد وہ نسلیں بڑھائیں گے۔ پھر مچھلیاں باہر تھیں، لیکن اس نے ہر قسم میں سے نر و مادہ لے لیا۔ لیکن اگر ہم یہ جاننا چاہیں کہ کشتی میں داخل ہونے والے جانداروں کا سائز کیا تھا، تو نوح کے لیے یہ ضروری نہیں تھا کہ وہ بڑے سائز کے جاندار لے، اور جو لوگ ہمیشہ کشتی اور جانداروں کے مسئلے پر اعتراض کرتے ہیں وہ کہتے اگر ہاتھی نر و مادہ داخل ہوئے، کسی نے کہا وہ اسی سائز کا ہاتھی لے گا، وہ تو بس ایک چھوٹے سائز کا بچہ ہاتھی لے گا جو صرف 1 سال کشتی میں رہے گا، پھر باہر نکل آنے والی نسل یا آنے والے جد امجد بنے گا۔ لیکن پھر بھی یہ بات واضح ہے کہ زمین پر 70% جانداروں کے سائز بہت چھوٹے ہیں۔ جانوروں کے گروہ دیکھیں، کیڑوں اور ان کے گروہ دیکھیں، نسلیں اور اقسام دیکھیں، آپ کو ہر قسم کا سائز اور شکل ملے گی۔ ناظرین، اس کے ہم یہ کہیں گے کہ نوح نے ہر قسم کا نر و مادہ لیا، نہ کہ ہر نسل کا، اور اگر وہ ان میں سے ہر قسم کا لے لیتا تو وہ چھوٹے سائز کا لے سکتا تھا۔ جانداروں کا بڑا حصہ یعنی 60% کشتی کے باہر تھا، اور ہر قسم کی مچھلی، بہت سی مچھلیاں زمینی کٹاؤ کے باعث مر گئیں، مگر بہت سی مچھلیاں جو تھیں وہ زندہ رہیں تاکہ طوفان کے بعد ابتدا کر سکیں۔ تو ناظرین، کشتی میں ہر قسم کے نر و مادہ موجود تھے، اور جب تک نوح کشتی میں رہا جانوروں کے ساتھ ان کی خوراک بھی موجود تھی، یعنی نوح نے ان کی خوراک کا بھی بندوبست کر رکھا تھا تاکہ جانور زندہ رہ سکیں۔ آپ سے اگلی قسط میں ایک نئے سوال کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔